नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हैदराबाद में अपाचे हेलीकॉप्टर सनत कायम करने आईटी के वजीर का ऐलान। शहर को एरोस्पेस सेंटर बनाने का मंसूबा। बारकस में 13 करोड़ रुपए के तरक्याती कामों का अकबरुद्दीन ओवैसी के हाथों इफ्तिताह। तीन दिसंबर से एसीबी की शऊर बेदारी मुहिम। रुश्वत तलब करने वाले ओहदेदारों के खिलाफ इक़दाम के लिए अवाम से ताउन की अपील। एसबीएच मलकाजगिरी में हाउसिंग कॉर्पोरेशन अकाउंट से करोड़ों रुपए निकाल लिए गए। साबिक मुलाजिम से पुलिस की पूछताछ। लंगर हाउस की मंदिर से तिलाई जेवरात और नकद रकम का सरखा करने के इल्जाम में मंदिर का पुजारी गिरफ्तार। और रात 12 बजे के बाद खुली रहने वाली होटलों के खिलाफ साउथ जोन पुलिस फिर मुतहर्रिक, सख्त कार्रवाई का इंतबाह। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। आईटी के वजीर केटीआर ने कहा है कि हैदराबाद में अपाचे हेलीकॉप्टर की सनत का क़याम अमल में लाया जाएगा। गच्चीबौली में बोइंग ग्लोबल समिट से खिताब करते हुए केटीआर ने कहा कि बोइंग और टाटा एडवांस इदारे के ताउन से अपाचे हेलीकॉप्टर की सनत कायम की जाएगी। उन्होंने बताया कि वज़ीर आला रियासत में एरोस्पेस शोबे को तरक्की देना चाहते हैं। तलबा में सलाहियतें पैदा करने के लिए भी एकेडमी का क़याम अमल में लाया जाएगा। हैदराबाद में एरोस्पेस का मरकज़ भी बनाया जाएगा। मिशन काकतिया के तहत पहले मरहले के काम मार्च 2016 तक मुकम्मल कर लिए जाएं। महकमे आपाशी के चीफ सेक्रेटरी एसके जोशी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करते हुए ओहदेदारों को ये हिदायत दी। वजीर आपाशी की हिदायत पर उन्होंने मिशन काकतिया के पहले मरहले के कामों को मुकम्मल करने के साथ साथ दूसरे मरहले के लिए तालाबों और झीलों की निशानदही और उसकी तखमीना रिपोर्ट 30 दिसंबर तक मुकम्मल करने की भी हिदायत दी। उन्होंने कहा कि मिशन काकतिया और दीगर आपाशी प्रोजेक्ट्स के लिए हुसूल अराजी के लिए कलेक्टर्स की मदद ली जाए। तेलंगाना में मजालिस मुकामी कोटे के तहत कौंसिल की 12 नशिस्तों के इंतखाबात के लिए एलामिया जारी कर दिया गया है। महबूब नगर, रंगारेड्डी और करीमनगर में बिलतरतीब 2-2 नशिस्तों के लिए इंतखाब होगा। 6 अजला में 1-1 नशिस्त पर मुकाबला होगा। 9 दिसंबर तक पर्चे नामजदगी के पर्चे दाखिल किए जा सकते हैं। 10 दिसंबर को पर्चों की जांच होगी। 27 दिसंबर को राय दही और 30 दिसंबर को नतीजे का ऐलान किया जाएगा। कायद मजलिस व रुकन असम्बली चंद्रान गुट्टा अकबरुद्दीन ओवैसी ने बलदी हल्के बारकस में 13 करोड़ रुपयों के तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। साबिक रुकन बलदिया मंसूर अवलखी, चंद्रान गुट्टे के साबिक अराकीन बलदिया, मुकामी मजलिसी जिम्मेदारों, इब्तदाई मजालिस के सुदूर व मोतमदीन और हज़ारों मुहिबान मजलिस के हमरा अकबर ओवैसी ने बारकस डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों सलाला, कौस नगर, मोहम्मद नगर, बंडलागुड़ा, पटेल नगर, खुबा कॉलोनी, एर्राकुंटा, मोहम्मद नगर, इस्माइल नगर, रहमत नगर, राजीव गांधी नगर, वादिये फतहान, तुलसी नगर, जहांगीराबाद, रामनगर, नूरी नगर, हाशिमाबाद और इंदिरा नगर में मजलिस की नुमाइंदगी पर मंजूर और तामीर करवाए गए 13 करोड़ रुपयों के तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। इन कामों में सीसी रोड्स, बीटी रोड्स, NP2 पाइपलाइन, बाउंड्री वॉल्स वगैरह भी शामिल हैं। कायद मजलिस का अवाम ने पुरजोश इस्तकबाल किया और जगह जगह उनकी गुलपोशी की गई। तेलंगाना हुकूमत के मुशीर रमनाचारी ने 2015 बुक फेयर का पोस्टर जारी किया। इस मौके पर रमनाचारी ने हैदराबाद में 18 था 27 दिसंबर
10 दिन तक चलने वाले बुक फेयर को कामयाब बनाने की अपील की। उन्होंने कहा कि टेक्नोलॉजी के इस दौर में भी किताबों के इस्तेमाल में कोई कमी नहीं आई है। महकमे इंसदाद रिश्वत की तरफ से रिश्वत खोरी के खिलाफ 3 ta 9 दिसंबर शऊर बेदारी मुहिम चलाई जाएगी। इस सिलसिले में तेलंगाना महकमे इंसदाद रिश्वत के डायरेक्टर AK खान ने पोस्टर्स और पंफलेट्स जारी किए। मीडिया से बात करते हुए AK खान ने बताया कि रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन और दीगर मुकामात पर पंफलेट्स तकसीम किए जाएंगे। अहम मुकामात बशमूल सरकारी दफातर के पास भी पोस्टर चस्पा किए जाएंगे। उन्होंने बताया कि कोई भी ओहदेदार या सरकारी मुलाजिम रिश्वत तलब करता है तो अवाम टोल फ्री नंबर 1064 पर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। ACB की तरफ से स्कूल और कॉलेजेस के तलबा के लिए इंसदाद रिश्वत के इक़दामात के मौजू पर तहरीरी मुकाबले भी मुनक्किद किए जाएंगे। तेलंगाना ACB एक हफ्ते के लिए यानी कि कल 3 दिसंबर से 9 दिसंबर तक रिश्वतखोरी के ख़िलाफ़ एक नई मुहिम चलाने वाली है। इसके तहत बहुत सारा पब्लिसिटी मटेरियल, पोस्टर्स, पैम्पलेट्स, ये सब सरकारी ऑफिसेस में और बस स्टैंड्स, रेलवे स्टेशंस, ऐसे जो पब्लिक प्लेसेस हैं, हर एक जगह अगर रिश्वत कोई मांग रहा है, सरकारी ऑफिसर या ऑफिसर्स में जो भी हो, या उनके तरफ से कोई दूसरे पैसा मांग रहे हैं, तो कहाँ शिकायत की जा सकती है, कौन से नंबर पर, कौन से अहदेदार को की सकती है ACB में, ये सारे इन्फॉर्मेशन के साथ पोस्टर्स, पैम्पलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करने वाली है। ये तकसीम करने के साथ ही साथ बहुत सारे पब्लिक प्लेसेस में, आम जगहों पर जो कल्चरल ट्रूप्स होते हैं उनके तरफ से भी कोई प्रोग्राम्स, और स्कूल्स, कॉलेजेस, ऑफिसेस में ऐसे राइटिंग और एलोकेशन कॉम्पिटिशन्स ये सब ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं। और ACB के ऑफिसर्स को भी यह हिदायत दी गई है, जब भी ये कंप्लेंट्स उन तक पहुंचते हैं, देरी के बगैर, लापरवाही के बगैर अच्छी तरह से काम हो, और जो काम होता है उसका नतीजा क्या है ये भी कंप्लेनेंट जो हैं, जो भी शिकायत लेके आते हैं, उनको दी जाए। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी व रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी ने महकमे आबरसानी के अहदेदारों के साथ अलीबाद के इलाके का दौरा करते हुए अवामी मसाइल की समाअत की। उन्होंने बताया कि मुकामी अफराद को पीने के पानी के मसाइल का सामना करना पड़ रहा था, क्योंकि ये बालाई इलाका है जिसकी वजह से पानी का प्रेशर कम हो रहा है। उन्होंने बताया कि बहुत जल्द ही इस मसले की यकसुई की जाएगी। इसके अलावा पाशा खादरी ने बताया कि इलाके में ड्रेनेज के काम हैं जिन्हें 2 दिन के अंदर पूरा कर दिया जाएगा। क्योंकि कुछ बाला हिस्सा, ऊंचा हिस्सा है, पानी का प्रेशर बराबर नहीं है। वाटर्स के लोगों को लाके बता दिया गया, इंशाल्लाह 1-2-3 दिन में काम करके। काफ़ी अरसे से बता रहे हैं लोगों को पानी की शिकायत है, लेकिन हम तक रब पैदा नहीं करे। अभी हाल में मुलाकात किए, बहरहाल हम उनकी तकलीफ़ को महसूस करते हुए उनकी तकालीफ को दूर करेंगे, पानी की सरबराही का मौसर इंतज़ाम करेंगे। वाटर्स के इंजीनियर्स को बता दिया गया है, इंशाल्लाह जल्द से जल्द ये काम की तकमील करेंगे। स्ट्रीट लाइट के मेंटेनेंस के ताल्लुक से अल्हम्दुलिल्लाह कोई शिकायत नहीं है, लाइटें पूरे पाबंदी से आने के लिए कहा गया। और कुछ एरिया में ड्रेनेज के लेना जो चौकेज हो गए, कल सुबह लेबर को भेज के उसे साफ कराएंगे। बल्दी बरखी आबरसानी के जुमला थोड़े बहुत मेंटेनेंस के मसाइल थे, उससे वाकफियत हासिल की गई, इंजीनियरों को हिदायत दी गई। इंशाल्लाह जितना हो सका 1-2 रोज़ के अंदर ये तमाम जो मेंटेनेंस के काम है उसकी फौरी यकसुई करके यहाँ के लोगों को सहूलत पहुँचाएंगे। शुक्रिया। सदर मजलिस बैरिस्टर उवैसी की नुमाइंदगी और रुकन असम्बली अहमद बलाला की कोशिशों से तामीर की जाने वाली सिटी मॉडल स्कूल की दीदाज़ेब इमारत का बहुत जल्द इफ्तिताह अमल में आएगा। अहमद बलाला ने तालीमी शोबे और हैदराबाद मेट्रो के अहदेदारों के साथ स्कूल की इमारत का मुआयना करने के बाद ये बात बताई। वाज़ेह है कि हैदराबाद मेट्रो के तामीरी काम के रास्ते में सिटी मॉडल स्कूल की कदीम इमारत आने की वजह से मेट्रो का काम तातुल का शिकार हो चुका था।
लेकिन सदर मजलिस की हिदायत पर अहमद बलाला ने मेट्रो के जिम्मेदारों से बात करते हुए 4 मंजिला खूबसूरत स्कूल की इमारत तामीर करवाई, जो अपने आप में एक मिसाल है। 62 क्लासरूम्स वाली इस इमारत में गर्ल्स और बॉयज के 2 अलहदा शोबे कायम किए जाएंगे, जो प्राइमरी ता हाई स्कूल पर मुश्तमिल होंगे। कॉरपोरेट तर्ज के स्कूल की इमारत में तालीम हासिल करने से तलबा पर भी बेहतर असर पड़ सकता है। तेलंगाना कौंसिल के अपोजिशन लीडर मोहम्मद अली शबीर ने कहा कि खुश्कसाली से मुतासरा मंडलों के सिलसिले में मरकज से नुमाइंदगी के लिए वज़ीर आला को दिल्ली जाना चाहिए था। मीडिया से बात करते हुए शबीर ने कहा कि सिर्फ वज़रा को दिल्ली रवाना करने से कुछ हासिल नहीं होगा। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट में TRS अरकान खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। मोहम्मद अली शबीर ने कहा कि KTR सेक्रेटेरिएट में दीगर पार्टियों से TRS में शामिल होने वालों को खंडवे पहना रहे हैं, जो बात से शर्म है। कांग्रेस के रुकन कौंसिल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि वज़ीर आला KCR सुनहरा तेलंगाना नहीं बल्कि सुनहरा तेलंगाना प्राइवेट लिमिटेड कंपनी चला रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि हुकूमत इब्तदाई तिब्बी मराकिज़ को खानगियाने का मंसूबा रखती है। वाटर ग्रिड प्रोजेक्ट के कॉन्ट्रैक्ट आंध्रा के कॉन्ट्रैक्टर्स को दिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि महकमे फाइनेंस को एतमाद में लिए बगैर महकमे आपाशी पर 25,000 करोड़ रुपए खर्च करने का फैसला किया गया। सुधाकर रेड्डी ने कहा कि क़वायद की खिलाफ वर्जी पर कांग्रेस खामोश नहीं बैठेगी। वायएसआर कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान पार्था सारथी ने सवाल किया कि चंद्रबाबू नायडू अवाम को आखिर कब तक धोखा देते रहेंगे। मीडिया से बात करते हुए पार्था सारथी ने कहा कि इंतखाबात के वक्त अवाम से जो वादे किए गए थे उसे चंद्रबाबू नायडू फरामोश कर चुके हैं। डाकरा खवातीन के कर्जजात की माफ़ी के भी वादे को भुला दिया गया। उन्होंने चंद्रबाबू नायडू से मुतालबा किया कि अवाम से किए गए वादों को फौरी पूरा किया जाए। बलदिया संगारेड्डी का इजलास इंचार्ज कमिश्नर मधु की गैर मौजूदगी में चलाने की कोशिश की गई। इंचार्ज कमिश्नर की अदम मौजूदगी पर चेयरमैन बलदिया विजय लक्ष्मी और डिप्टी इंजीनियर गयासुद्दीन की निगरानी में चलाने की कोशिश की गई, लेकिन अरकान बलदिया ने बरहम होकर इजलास बर्खास्त करवा दिया। मजलिसी रुकने बलदिया मोहम्मद एजाज ने 4TV को बताया कि संगारेड्डी में ARO प्लांट लगाने के लिए जगह की निशानदही 6 मनादिर के पास की गई। उन्होंने बताया कि जगह के इंतखाब को इजलास में पेश करके मंजूर करवाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। उन्होंने बताया कि चेयरमैन बलदिया और गैर जिम्मेदार ओहदेदारों ने बगैर मंजूरी के ARO प्लांट लगाने की जगह की निशानदही की। उन्होंने बताया कि प्लांट्स लगाने के लिए ऐसी जगह का इंतखाब करना चाहिए जहां से सभी फ़िरक़े के मानने वाले इस्तिफ़ादा कर सकते हों। साबिक़ वज़ीर आला M चेन्नारेड्डी की 19वीं बरसी के मौके पर तेलंगाना कांग्रेस की तरफ से खराज पेश किया गया। सदर PCC उत्तम कुमार रेड्डी, कारगुजार सदर भट्टी विक्रमार्का, साबिक़ रुकन असम्बली M शशिधर रेड्डी और दूसरे कायदीन भी इस मौके पर मौजूद थे। हैदराबाद वाटर वर्क्स की इत्तला के मुताबिक शेरलिंगमपल्ली और कोकटपल्ली के इलाकों में जुमेरात से गोदावरी का पानी सरबराह किया जाएगा। बंजारा हिल्स, जुबली हिल्स, माधोपुर और दीगर इलाकों में गोदावरी से 14 MGD, कृष्णा तीसरे मरहले से 5 MGD पानी सरबराह किया जाएगा। एडिशनल DCP सेंट्रल जोन राम मोहन राव ने खानगी तिजारती इदारों में काम करने वाले सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ शऊर बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद किया। उन्होंने बताया कि सैफाबाद, रामगोपालपेट और नामपल्ली पुलिस हदूद के बैंक्स, शॉपिंग मॉल्स, थिएटर्स के अलावा दूसरे खानगी इदारों में सिक्योरिटी गार्ड्स की हैसियत से काम करने वालों को बताया गया कि वो चौकसी से काम करें। उनसे उनके इदारों को फ़ायदा होगा और अवाम की जान और माल का भी तहफ़्फ़ुज़ हो सकेगा। माला महानाडू के कारकुनों ने SC जुमराबंदी की मुखालिफत करते हुए मिनिस्टर क्वार्टर्स के पास धरना दिया।
بعد میں احتجاجی کارکنوں کی طرف سے منسٹر کوارٹرز میں داخل ہونے کی کوشش کو پولیس نے ناکام بناتے ہوئے گرفتار کر لیا۔ مالا مہانڈو کے صدر کرشنیا نے انتباہ دیا کہ اگر ایسی زمرہ بندی کی گئی تو احتجاج میں شدت پیدا کی جائے گی۔ مرکزی اور ریاستی وزراء کے مکانات کا بھی گھیراؤ کیا جائے گا۔ پولیس ملازمتوں کے لیے زیر تربیت منگل ہاٹ اور افضل ساگر کے نوجوانوں کے سرپرستوں کو طلب کرتے ہوئے سٹی کمشنر پولیس نے کونسلنگ کی۔ مہندر ریڈی نے نوجوانوں کے سرپرستوں کو پولیس ملازمتوں کی اہمیت سے متعلق واقف کروایا۔ انہوں نے کہا کہ سرپرستوں کو بھی اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے تاکہ بچے سرگرمی کے ساتھ تربیت میں حصہ لیں۔ انہوں نے کہا کہ پولیس میں ملازمتوں کے حصول سے ترقی کے مواقع بھی حاصل ہوں گے۔ ملکاجگری کی ایس بی ایچ برانچ میں آندھرا پردیش اسٹیٹ ہاؤسنگ کارپوریشن کے اکاؤنٹ سے کروڑہا روپے نکالے جانے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ ذرائع کے مطابق منگل کو آندھرا پردیش کے عہدیدار اروند شکلا نے ملکاجگری پولیس اسٹیشن میں اس واقعے کی شکایت درج کرائی۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے شعبے کے اکاؤنٹ میں موجود 8.5 کروڑ روپے کے فکسڈ ڈپازٹ سے رقم نکالی گئی ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں بینک کے ایک سابق ملازم کو تحویل میں لے لیا ہے۔ پتہ چلا ہے کہ حیدرآباد اور گھٹ کے سر میں واقع ایس بی ایچ کی شاخوں سے تقریباً 3 کروڑ روپے کی رقم نکال کر دوسرے اکاؤنٹ میں منتقل کی گئی ہے۔ رات 12 بجے کے بعد ہوٹلوں کو بند کر دینے کی تاکید کے باوجود بھی کاروبار جاری رکھنے کا ساؤتھ زون پولیس نے سخت نوٹ لیا ہے۔ منگل کی رات دیر گئے ایڈیشنل ڈی سی پی بابو راؤ کی قیادت میں خلوت، پنجشا اور کوٹلے میں واقع ہوٹلز میں پولیس نے دھاوے کیے۔ ان ہوٹلز میں رات دیر گئے تک کاروبار کرنے کی شکایتیں موصول ہوئی تھیں۔ پولیس نے 3 ہوٹلز کے ذمہ داروں کو تحویل میں لے لیا اور ان کے خلاف مقدمے بھی درج کیے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے بابو راؤ نے بتایا کہ احکام کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی جائے گی۔ یہ پوچھے جانے پر کہ صرف عارضی طور پر کیا اس طرح کے دھاوے کیے جائیں گے، اس پر بابو راؤ نے بتایا کہ رات 12 بجے کے بعد کسی بھی ہوٹل میں کاروبار کی اطلاع پر سخت کارروائی ہوگی۔ ساؤتھ زون پولیس نے زون کے تقریباً 7 لاجز پر بھی دھاوے کیے۔ کتنے ہوٹلز کے اوپر ریڈ کرے اور کتنوں کو کسٹڈی میں لیے اور کتنوں کے اگینسٹ میں کیسز بک کرے؟ اپنا ساؤتھ زون میں ٹوٹل 7 لاڈجز ہیں، 7 لاڈجز ہے، 7 لاڈج چیک کرے مگر کوئی سسپیشن نہیں تھا۔ مگر جو ہوٹل مینجمنٹس ہے وہ صحیح طریقے سے وہ لوگ ریکارڈس نہیں مینٹین نہیں کر رہے، وہ لوگ بھی سمجھا دیا کیسا ریکارڈس مینٹین کرنا بول کے۔ اور ساتھ ساتھ میں جو فوڈ ہوٹلس ہے اس کے بارے میں بھی سوچے تھے، اس لیے پرانے شہر میں چبوترا مشن کے نام پہ نوجوان بچوں کو سب کو اکٹھا کر کے وہ لوگ ماں باپ کے سامنے ہم کاؤنسلنگ کر رہے تھے، مگر وہ بچے نے یہ بات بولے آدھی رات کی بعد ہوٹلس کھلا رہنے سے ہمارے کھانا پڑ رہا بول کے بولنے سے یہ ہوٹلس کے اوپر ریڈ کرے۔ ابھی تک کا آج 3 ہوٹلس ریڈ کرے، 3 ہوٹل کے اوپر کیس بک کرے۔ سر 3 دن پہلے ڈی سی پی ساؤتھ زون نے کہا تھا کہ 12 بجے کے بعد بالکل ہوٹلز بند رہیں گے، اس کے بعد بھی ہوٹلز چالو تھے اور آپ آج کو خود نکل کے یہ ریٹس ماننا پڑا، یہ حالات کو دیکھنا پڑا۔ کیا آپ یہ بھروسہ کرتے ہیں کہ اس کے بعد بھی اسی طرح ہوٹل 12 بجے کے بعد بند ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ ہمارا ساؤتھ زون پولیس انسپیکٹرز جتنے بھی ہیں سب کو بھی آج جو واقعہ ہوا سب کو سنا کے کل سے ٹائم پہ پابندی کر کے وہ لوگوں کو بند کرنے کے لیے حکم دیتے اور اس کو عمل کرنے کو بھی وہ لوگوں کے اوپر وہ لوگ بھی پابند کریں گے۔ سر کیا وجہ ہے کہ آپ جیسے آفیسرز باہر نکلنے کے بعد ہوٹلز بند ہوتے ہیں، روڈ سنسان ہوتی ہے، لوگ ڈسپلن میں آتے ہیں، آپ اتنا تو بھروسہ کر سکتے ہیں، اتنا تو جان سکتے ہیں کہ پولیس عہدیدار اگر سخت ہو تو عوام میں ڈسپلن آتا ہے، تو یہ ڈسپلن خود محکمہ چاہتا ہے یا نہیں؟ بالکل عوام میں یہ ڈسپلن آنا چاہیے، اس کے لیے پولیس طرف سے جتنے بھی قانون کا اندر جتنے کرنا ہے بالکل ہم ڈسپلن سکھانے کے لیے بالکل ہم عمل کریں گے۔ سعید آباد کے سنگارنی کالونی میں سوتیلے باپ کی طرف سے کم سین لڑکی کی عصمت ریزی کیے جانے کا واقعہ پیش آیا ہے۔
تفصیلات کے مطابق مسلسل عصمت ریزی کا شکار لڑکی کی شکایت پر اس کی ماں نے سعید آباد پولیس اسٹیشن سے رجوع ہو کر شکایت کی۔ ذرائع کے مطابق ملزم کو تحویل میں لے لیا گیا ہے اور اس سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ نواب صاحب کنٹے کے 17 سالہ مقتول شہباز کا قتل اور وجوہات معمہ بنتی جا رہی ہے۔ مقتول کے افراد خاندان نے ملاردیو فلی پولیس کو شہباز کے قتل کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ مخبری کے لیے مجبور کرنے شہباز کے خلاف سنگین الزامات لگائے گئے اور مخبری کی وجہ سے ہی شہباز کو قتل کیے جانے کا بھی الزام لگایا گیا ہے۔ مقتول کے افراد خاندان نے دارالسلام میں مجلسی قائدین سے رابطہ کیا اور صدر مجلس کی ہدایت پر رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے کمشنر سیبرآباد سی وی آنند سے نمائندگی کی۔ انہوں نے بتایا کہ مقتول کو کچھ عرصے قبل چوری کے مقدمے میں پھنسایا گیا تھا اور رہائی کے بعد ملاردیو فلی پولیس اسٹیشن کے ایک سب انسپیکٹر نے شہباز کو پولیس کا مخبر بننے کے لیے مجبور کیا اور شبہ ہے کہ مخبری کی وجہ سے مشتعل ہو کر کسی نے اس کا بے دردی سے قتل کیا ہوگا۔ واضح ہے کہ 29 نومبر کو شہباز کی گلا کٹی ہوئی لاش میر عالم ٹینک کے قریب دستیاب ہوئی تھی۔ کمشنر سیبرآباد نے تیقن دیا کہ بہت جلد نہ صرف قاتلوں کو پکڑا جائے گا بلکہ ذمہ دار پولیس عہدیدار کے خلاف بھی سخت کارروائی کی جائے گی۔ جیل سے رہا ہونے کے بعد آنے کے بعد بھی جو سو پولیس متعدد مرتبہ بلاتی رہی، خصوصاً میرا جو پلڑی کے انسپیکٹر سب انسپیکٹر بار بار بلانا ناکے کو اور اس کو پولیس کی مخبری کے لیے راضی کرنا، اس پہ اصرار کرنا، اس پہ کافی دباؤ ڈالا گیا۔ اب کچھ ماں کے لوگ بتاتے کہ انہیں مخبری کر کے کچھ بچوں کے نام بھی بتایا، وہ بچے خصومت کے طور پر اس کا قتل کر دیے۔ بہرحال وجہ پولیس کی مخبری بنی اور پولیس کی ظلم و زیادتی ثابت ہوئی کہ اس کی وجہ سے ایک بچے کے نوجوان کی کم عمر نوجوان کی جان ضائع ہو گئی۔ کمشنر صاحب تمام واقعات سنے، ان کی والدہ کو تیقن دیے کہ 1-2 روز کے اندر اثر قاتلوں کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا اور جو پولیس عہدیدار ان کے قتل کے وجہ بنے ہیں اس کے اوپر بھی ہم سختی سے ایکشن لیں گے اور ان کے ساتھ انصاف کریں گے۔ بہرحال اس بچے کی موت پر ہم کو افسوس ہے۔ پولیس کو چاہیے کہ وہ جھوٹے کیسوں میں نوجوانوں کی زندگیوں کو تباہ کرنے سے احتیاط کرے اور اس طریقے سے مخبری کے لیے لوگوں کو مجبور کرنا ان کی قتل کا وجہ بنی۔ اور ایریا پولیس اسٹیشن کی متعدد شکایتیں ہیں، وہ پولیس اسٹیشن لینڈ گرابرز کی مدد کرتا ہے، غیر قانونی کام کرنے والوں کی کافی ہمت افزائی کی جاتی ہے مینار دوپہلی سے، اور کمشنر پولیس تیقن دیے کہ ان کے اوپر سخت ایکشن لیں گے ہم اور سخت کارروائی کریں گے۔ ہم کو توقع ہے کہ ایک بے گناہ کم عمر نوجوان کی جان ضائع ہو گئی، ان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے، ان کے قاتلوں کو اور ان کی قتل کی وجہ بننے والے عہدیداروں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ شکریہ۔ لنگر ہاؤس پولیس نے مندر سے طلائی زیورات اور دوسری اشیاء کا سرقہ کرنے کے الزام میں مندر کے پجاری کو گرفتار کیا ہے۔ اے سی پی آصف نگر پولیس غوث محی الدین نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے شکایت پر کارروائی کر کے گووند داس عرف راجیش پانڈے عرف رادھے شیام کو گرفتار کیا۔ انہوں نے بتایا کہ گرفتار شدہ شخص سنگم مندر واقع لنگر ہاؤس کے ذمہ دار سے رجوع ہو کر اپنا نام پونا کی مندر کے رادھے شیام بتا کر پجاری کی حیثیت سے کام شروع کیا۔ انہوں نے بتایا کہ اس نے کام کے شروع کرنے کے چوتھے دن 31 اکتوبر کی رات ایسے وقت جب مندر کے ذمہ دار گہری نیند میں تھے، گووند داس کے کمرے میں داخل ہو کر 8,20,000 روپے کے مالیتی طلائی زیورات اور دوسری اشیاء کا سرقہ کر کے فرار ہو گیا۔ انہوں نے بتایا کہ گرفتار شدہ شخص نے قریب 5,60,000 روپے پنجاب میں لاٹری کھیلنے کے علاوہ دوسرے عیش و عشرت کے کاموں میں صرف کر کے دوبارہ سرقہ کرنے کے ارادے سے حیدرآباد پہنچا۔ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن کے پاس پولیس کے ہاتھوں وہ پکڑا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس نے 2,61,000 روپے کی نقد رقم اور طلائی زیورات کو برآمد کیا ہے اور اسے عدالتی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ ایل بی نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں سرقے کی واردات پیش آئی ہے۔ پولیس کے مطابق مکان مالک اپنے افراد خاندان کے ساتھ کسی رشتہ دار کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے گئے تھے۔ واپس لوٹنے پر پتہ چلا کہ مکان سے 30 تولے کے طلائی زیورات اور 4 لاکھ روپے نقد رقم کا سرقہ کر لیا گیا۔ پولیس نے کیس درج کیا ہے، تحقیقات جاری ہیں۔
ضلع میدک کے پٹنچرو منڈل میں لاری نے آرٹیسی بس کو ٹکر دے دی. اس واقعے میں 5 افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. زخمیوں کو قریبی سرکاری دواخانہ منتقل کیا گیا ہے. آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں. حیدرآباد میں اپاچے ہیلی کاپٹر صنعت قائم کرنے آئی ٹی کے وزیر کا اعلان. شہر کو ایرو اسپیس سینٹر بنانے کا منصوبہ. بارکس میں 13 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں کا اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں افتتاح. تین دسمبر سے اے سی بی کی شعور بیداری مہم. رشوت طلب کرنے والے عہدیداروں کے خلاف اقدام کے لیے عوام سے تعاون کی اپیل. ایس بی ایچ ملکاجگری میں ہاؤسنگ کارپوریشن اکاؤنٹ سے کروڑوں روپے نکال لیے گئے. سابق ملازم سے پولیس کی پوچھ تاچھ. لنگر ہاؤس کی مندر سے طلائی زیورات اور نقد رقم کا سرقہ کرنے کے الزام میں مندر کا پجاری گرفتار. اور رات 12 بجے کے بعد کھلی رہنے والی ہوٹلوں کے خلاف ساؤتھ زون پولیس پھر متحرک. سخت کارروائی کا انتباہ. اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا. اللہ حافظ.